पूरी दुनिया में औरतों के हुकूक के हवाले से बात करने वाली तंजीमें तो मौजूद हैं, मर्दों के हुकूक के हवाले से बात करने वाली कोई तंजीम नहीं है। इसका मतलब ये नहीं कि मैं इस बात को प्रोवोक कर रहा हूँ, मैं समझना ये चाहता हूँ कि इसके पीछे एक्चुअल साइंस क्या है, अप्रोच क्या है, ज़रा बताइए प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर बहुत मेहरबानी जी, आपने बड़े ही सेंसिटिव और बड़े इंपॉर्टेंट इशू के लिए मुझे आज दावत दी। आपका चैनल का मैं बड़ा मशकूर हूँ। मैं आपके सवाल की तरफ आता हूँ, लेकिन सबसे पहले प्रोफेसर साहब ने भी कुछ इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट्स के ऊपर थोड़ी सी नज़र डाली है। मैं सिर्फ़ और सिर्फ नाजरीन की तस्हीह के लिए या नाजरीन को असल और भी करीब से चेहरा मालूम हो सके तो अर्ज़ करूँगा कि प्रोफेसर साहब ने अभी फरमाया है कि हमारे यहाँ क्या होता है कि जो वेस्ट है या जो बाहर से इस्लाम को देखते हैं, जो इस्लामी माशरे की फ़िलासफ़ी को इन डेप्थ जान नहीं सकते या इस सिस्टम के ख़िलाफ़ हैं, तो वो एक तासुब की ऐनक लगाते हैं, मायोपिक वे से देखते हैं। मैं प्रोफेसर साहब के से थोड़ा सा इख्तलाफ करते हुए गुजारिश ये करूँगा, वो तासुब की ऐनक नहीं लगाते, वो बाय डिज़ाइन सारी रिसर्च कर चुके हैं। और मैं गुजारिश करता जाऊं कि ये क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन की जो फिलॉसफी हंटिंगटन की है, वो खड़ी ही इस बात के ऊपर है कि वेस्ट का अब अगला टारगेट 1990 के बाद एक ऐसी तहजीब हो सकती है, एक ऐसा तमद्दुन हो सकता है जो वेस्ट की तरक्की के अंदर की खदोखाल के अंदर मौजूद जितनी भी खुराफात हैं उसके बरक्स एक नया सियासी, मुआशी, मईशती और समाजी निज़ाम रखता है अपने पास, वो इस्लाम है। और ये हंटिंगटन ने डिटेल में इसके ऊपर क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन पे बात की। तो वेस्ट जो है या बाहर से इस्लाम को देखने वाले लोग जो हैं वो मुतासिब नहीं है, वो मायोपिक नहीं है, वो बाय डिज़ाइन वो ऐनक लगाते हैं, वही ऐनक हमारे जैसे ममालिक में बेचते हैं। उसके बाद पहली बात तो ये, अब आ जाते हैं कि मर्द के हकूक की तंजीमें क्यों नहीं है। सर मर्द के फ़राइज़ इतने ज़्यादा हैं, फ़राइज़ मनसबी इतने ज़्यादा हैं कि बचपन से लेकर जवानी तक, जवानी से लेकर बुढ़ापे तक मर्द ने हर एक लेवल पर अपनी जिम्मेदारी अदा करनी है। छोटा सा बच्चा भी होगा तो वो माँ के साथ बाहर किसी जगह पे जाएगा, अपनी बहनों का ख्याल रखेगा, थोड़ा बड़ा होगा उनको पिक एंड ड्रॉप देगा, उसके बाद उसके शादी के मामलात होंगे, फिर अपनी शादी को बाज़ का डिले कर देगा, अपनी बहनों की शादी के मामलात पहले करेगा, फिर वालदैन के जितनी भी जिम्मेदारियाँ, तो जिम्मेदारियाँ ही इतनी ज़्यादा हैं, इसलिए जो चीज़ रोज़े रोशन की तरह अया होती है उसके लिए किसी तंजीम साजी या किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। हाँ, अगर आप गौर से देखें तो ये जितनी भी तंजीम साजें इदारे हैं जिसको एनजीओ कहते हैं, और इसके ऊपर एक और इदारा होता है जिसको INGOs कहते हैं, इंटरनेशनल नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, और उसके साथ साथ IGOs भी होती हैं, इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस। ये बहुत से फंड इकट्ठे करती है और जो तरक्की पजीर ममालिक होते हैं वहां पर कंफ्यूजन इसी नाम पर क्रिएट की जाती है कि उनके तशख्खुस, उनकी कल्चर, उनके सारे के सारे सिविलाइजेशनल ट्रेंड, उनकी आइडियोलॉजी को डैमेज किया जाए। और डैमेज करने के लिए सबसे वीक पॉइंट क्या होता है? फैमिली इंस्टीट्यूशन। फैमिली इंस्टीट्यूशन ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिसमें घर में मर्द भी होगा, औरत भी, मियाँ बीवी, बच्चे भी होंगे। तो जब उनके अंदर ये वाली फिक्र डाल दी जाएगी, ये अंदाज बयान डाल दिया जाएगा कि आपके हकूक ये हैं और आपके साथ ज्यादती की जा रही है और मर्द ऐसा कर रहा है, तो उससे इंतशार घर में फैलेगा, घर में फैलेगा, मोहल्ले में, शहर में, गांव में। और ये एक सवाल मुझे फ्लोट करने दे, सॉरी टू इंटरप्ट यू। मुझे बताइए, आज हमारे ये आप इसी कंटिन्यूटी में जो बात आप कर रहे थे कीजिएगा जरूर। मुझे बताइए कि क्या वजह है। मैं महसूस करता हूं बचपन से लेकर मेरा ब्रॉटअप जब से हुआ है, मैं एक बात देखता हूं कि हमारे यहाँ पाकिस्तानी माशरे में मर्द को एक दरिंदा सिफत मर्द बना के पेश किया जाता है और उस पर खास तौर पर जो है मतलब काम किया जा रहा है, और मर्द को औरत से दूर और औरत को मर्द से दूर किया जा रहा है, जो हमारे यहाँ एक हलाल और जायज तरीका जिसे हम निकाह कहते हैं। वेस्ट के अंदर उससे बदतरीन, इंतहाई बदतरीन सूरत हाल है मर्दों की, तो वहां पर तो कोई ऐसी बात नहीं होती। क्या वजह? ये जरा सा थोड़ा समझा लो। जी सर, उसकी वजूहात तो जाहिर सी बात है, जिन जिन मामलात पर यह किया जा रहा है उन एरियाज में हमें डिटेल में ढूंढनी पड़ेगी। मैं जर्नल आपको इसका सवाल का जवाब देता हूं। उसकी पहली वजह यह है कि पाकिस्तानी माशरे के अंदर ऑब्वियस सी बात है, हमारा कल्चर, हमारी सिविलाइजेशन, हमारा ओवरऑल आइडियोलॉजिकल सिस्टम ऐसा है जिसमें मर्द की जो जिम्मेदारियां हैं उसके साथ साथ उसके हकूक भी दिए गए हैं।
اب obvious سی بات ہے میجورٹی مرد اپنی ذمہ داریاں پوری کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ان کے حقوق ہوتے ہیں. اب جب وہ اپنی ذمہ داری پوری کرے گا، ایز اے لیڈر اپنی ذمہ داری پوری کرے گا، ایز اے سربراہ اپنی ذمہ داری پوری کرے گا، obvious سی بات ہے وہ اپنے احکامات بھی جاری کرے گا، وہ نظام کو بھی بہتر طریقے سے چلانے کی کوشش کرے گا. تو پھر کہا یہ جاتا ہے کہ یہ بڑی میل شوونسٹک سوسائٹی ہے، میل اورینٹڈ سوسائٹی ہے، عورتوں پر ظلم کرنے والی سوسائٹی ہے. ایسا بالکل نہیں سر. میں اگر آپ کو آپ بلیو کریں، آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو دیکھیں، صبح صبح آپ کے گلی محلے میں جو جھاڑو دیتا ہے وہ مرد ہی ہوتا ہے. آپ کی گاڑی، موٹر سائیکل، ڈرائیورنگ، ساری رات جو ڈرائیور بنتے ہیں وہ مرد ہی ہوتے ہیں. ایک جگہ سے دوسری جگہ گڈ ٹرانسپورٹ کرتے ہیں وہ مرد ہی ہوتے ہیں. میکینیکل کام کرتے ہیں مرد ہی ہوتے ہیں. یہاں تک کہ جنگوں میں جاتے ہیں وہ مرد ہی ہوتے ہیں. آپ کرونا وائرس میں دیکھ لیجئے جتنے بھی سارے کے سارے کام ہوئے، بے شک عورتیں اس میں شانہ بشانہ ہے، لیکن ان کو سپورٹ کرنے کے لیے، ان کو لیڈ کرنے کے لیے مرد ہی ہوتے ہیں. انفارچونیٹ یہ ہے کہ ہمارے ہاں آج کے اس معاشرے میں انفارمیشن وارفیئر کو، میڈیا وارفیئر کو، نیریٹو کی جنگ کو، ففتھ جنریشن وارفیئر کو ہم نہیں سمجھ رہے. اس پہ بھی بلینز آف ڈالر لگائے جا رہے ہیں اور معاشرے کو تقسیم کیا جا رہا ہے. اس لیے تقسیم کیا جا رہا ہے کہ کہیں یہ سیولائزیشن دوبارہ یکجا ہو کر اٹھ کر سامنے نہ آ جائے. اب آ جاتے ہیں ویسٹ میں جو کام کیا جا رہا ہے. ایک کامنٹ ڈاکٹر صاحب، ایک کامنٹ اور ضرور کیجیے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک اور خاص ایجنڈے کے تحت میں بار بار ایک بات جو میں عرض کرتا ہوں، عورت کو مرد کے حقوق ادا کرنے سے ایک خاص مقصد کے تحت دور کیا جا رہا ہے. یہ بتلائیے ذرا، وہ جو ایک لفظ موزہ اٹھا تھا، وہ اتنی ڈیبیٹ اٹھی کہ عورت کو حقوق سے ہی دور کر دیا، مرد کے حقوق ادا نہ کرنے. میں اسی طرف گزارش کر رہا ہوں کہ یہ بائی ڈیزائن کیا ہی اس لیے جا رہا ہے کہ جب مرد اور عورت میں اختلاف آپ پیدا کر دیں گے تو آپ کا فیملی انسٹیٹیوشن تباہ ہو جائے گا. جب آپ فیملی انسٹیٹیوشن کو تباہ کریں گے تو بچے تباہ ہو جائیں گے، معاشرہ تباہ ہو جائے گا، پورے کا پورا سسٹم. اور ویسٹ کے اندر ابھی بھی آپ سٹیٹسٹکس اٹھا کے دیکھ لیجئے، ویسٹ کے اندر میرج کا تو کلچر ہی نہیں ہے. اور جہاں کہیں پر میرج ہوتی ہے وہاں پر ڈائیورس ریٹ جو ہے وہ 70% سے زیادہ ہے. اور تیسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ویسٹ کے اندر عورت کے ساتھ اتنی زیادتی ہو رہی ہے کہ وہ ہیکری ڈرائیور بھی وہی ہے، وہ پیزا ڈیلیوری بھی وہی دے رہی ہے، بچوں کو اسکول بھی وہی چھوڑ رہی ہے، کام بھی وہی کر رہی ہے. یعنی وہ تمام چیزیں جو عورت کی ساخت، اس کی فزیولوجی، اس کی بایولوجی کے اکارڈنگلی نہیں ہے وہ کر رہی ہے. اور ویسٹ کے اندر عورتیں دھڑا دھڑ جو اس وقت جو ان کی تعداد ہے سوسائڈ کرنے کی وہ بہت زیادہ. اور دوسری طرف ویسٹرن معاشرے کے اندر مردوں سے زیادہ عورتیں اسلام قبول کر رہی ہیں. یہ سٹیٹسٹکس ہم دنیا کو کیوں نہیں بتاتے؟ یعنی مردوں سے زیادہ عورتیں اسلام میں کیوں آ رہی ہیں؟ کیونکہ اسلام کے اندر عورتوں کی پروٹیکشن ہے. سر یاد رکھیے گا، جو ساخت بنائی گئی ہے، جو سائیکالوجی بنائی گئی ہے، جو ہیومن بایولوجی بنائی گئی ہے، اس کے اکارڈنگلی انسان کے فیچرز، اس کی باڈی اور اس کی ذمہ داریاں اس نیچرل ورلڈ میں ہیں. ہم اگر ان ذمہ داریوں میں ان کو انوالو کریں گے تو پروڈکٹیوٹی زیادہ ہوگی. رادر دین اگر ہم کسی اور ذمہ داری پہ ان کو لگائیں گے تو پروڈکٹیوٹی بھی کم ہوگی اور رزلٹ یہ آئے گا کہ عورت کے ساتھ ہیومنلی ہم ظلم کریں گے، اس کی سائیکالوجی کو ہم ڈیمیج کر دیں گے.